लेकिन नाजरीन, आज की बड़ी खबर अफगान तालिबान के हवाले से है। बस अब काबिल जो है अफगान तालिबान से चंद घंटों की दूरी पर रह चुका है। खबरें सामने आ रही है कि अफगान तालिबान ने तकरीबन 19 के करीब सूबों को फतह कर लिया है और जल्द ही अफगान तालिबान और सूबों को भी फतह कर लेंगे। और वो जहादी तंजीमें जो अफगान तालिबान के खिलाफ थी, इनमें एक तो इस्माइल खान की जहादी तंजीम थी और दूसरी दोस्तम की। ये दोनों ही अफगान तालिबान के बहुत ज्यादा खिलाफ थे और ये अफगान तालिबान को तबाह बर्बाद करना चाहते थे। लेकिन अब इन्हीं लोगों ने इनके सामने अपने हथियार डाल दिए हैं। और सबसे अहम शख्स था इस्माइल खान, जिसने सूबा हेरात के अंदर 12 दिन तक लड़ना अफगान तालिबान के साथ शुरू किया और 12 दिन तक ये लड़ाई जारी रही, जिसके अंदर अफगान तालिबान को भी काफी नुकसान उठाना पड़ा। और ये वो शख्स था सिर्फ जो अफगान तालिबान को 12 दिन तक मजबूर करता रहा लड़ाई करने पर। हालांकि अफगान तालिबान कहीं पर भी हमला करते हैं, जल्द ही उन इलाकों को फतह कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पर इस शख्स के सामने 12 दिन तक अफगान तालिबान को लड़ना पड़ा। और अब वही शख्स जो अफगान तालिबान के खिलाफ लड़ता था, ये जहादी तंजीम इसने जमात बनाई हुई थी जो अफगान तालिबान के खिलाफ लड़ती थी, अब वो खुद ही अफगान तालिबान का अपने आप को एक बशिंदा कह रहा है। और तमाम शहरी जो है वो भी इनके साथ थे, अब अपने आप को अफगान तालिबान के खिलाफ ना लड़ें, इस बारे में इनको कहा जा रहा है। और इंडिया के जो M35 थे वो भी अफगान तालिबान के पास आ चुके हैं और इसके अलावा जो इनके फ्लैटर जेट थे वो भी अब अफगान तालिबान के पास आना शुरू हो गए हैं। और अफगान तालिबान का नाजरीन कहना है कि आज जुमे का दिन इनके लिए बहुत अच्छा साबित हुआ। जुमे के दिन इन्होंने बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की है। इन्होंने तकरीबन पहले इनके पास 10 सूबे थे, लेकिन आज के दिन इनके पास और 19 सूबे आ चुके हैं। यानी कि पहले 10 थे, अब 9 और आए, तो टोटल इनके पास 19 सूबे अब अफगान तालिबान के कब्जे में हैं, जिनमें सूबा गजनी, नमरोज, बदशाह, कंधार, लोकर और बहुत सारे सूबे जितने भी 19 के करीब वो अफगान तालिबान के पास आ चुके हैं। और अफगान तालिबान ने अल्लाह का बहुत ज़्यादा शुक्र अदा किया, ये इनके लिए बहुत ही बड़ी कामयाबी थी। और सूबा हेरात के अंदर इस्माइल खान ने अफगान तालिबान के साथ तकरीबन 12 दिन तक जंग जारी रही और एंड पर जब अपनी जान बचाकर वहाँ से भाग रहा था तो अफगान तालिबान ने, न सिर्फ अफगान तालिबान ने बल्कि जो इसके अपनी भी पुलिस थी, इन्होंने इनको यहाँ से ना भागने दिया। जब इसको पता चला कि इसके भागने के अलावा अब कोई रास्ता नहीं, तो इसने अफगान तालिबान के साथ हाथ मिला लिया। और इस्माइल जो खान था वो काबिल हुकूमत यानी अशरफ गनी की आखिरी उम्मीद था, क्योंकि ये बहुत ताकतवर समझा जाता था और ये बड़ी तंजीम को लेकर चल रहा था जो अफगान तालिबान का भरपूर मुकाबला कर सकती थी। लेकिन आखिरकार इसने अफगान तालिबान के सामने हथियार डाल दिए और अफगान तालिबान के साथ मिल गया है। और अफगान तालिबान ने भी इनको बहुत इज्जत के साथ रखा और इनको खुश दिली के साथ इस्तकबाल किया और इनको अब अपनी ही जमात में शामिल कर लिया है। और जब इनको यहाँ पर रखा गया तो अफगान तालिबान के एक सरबराह जिसका नाम अहमदुल्ला है, उसने भी इस्माइल के साथ यानी कि नरमी पेश करने के लिए कहा अपने अफगान तालिबान को। उन्होंने नरमी के साथ इनके साथ पेश आए और बाकायदा इनके साथ मुज़ाकरात किए और अब ये इसके अंदर अफगान तालिबान की जमात के अंदर शमूलियत अख्तियार कर चुका है। और इन्होंने बाकायदा अपनी वीडियो भी इसके बारे में जारी की हैं और इनके बारे में ट्विटर अकाउंट्स पर भी सारी खबरें दी हैं। और अब इस्माइल खान ने अब बाकायदा अपने लोगों से, जो इसके साथ जितने भी लोग शामिल थे, उनसे भी अमन के बारे में कहा है और इनको अपील की है भाई अब वो अफगान तालिबान के खिलाफ ना लड़े। और इसके बारे में भी नाजरीन बाकायदा इसने वीडियो शेयर की हैं और इनके बारे में भी बताया है। दूसरी तरफ नाजरीन सराय पुल पर भी अफगान तालिबान ने कब्जा हासिल कर लिया है, जिसे अशरफ गनी का भी गाँव कहा जाता था और ये काबिल से तकरीबन 60 किलोमीटर की दूरी पर मौजूद है। अब अफगान तालिबान वहाँ पर भी अपना कब्जा हासिल कर चुके हैं और यहाँ से बाकायदा जितने भी पुलिस वाले थे और कमांडो थे और यहाँ के जो सूबाई चीफ थे, उन्होंने भी अफगान तालिबान के सामने हथियार डाल दिए हैं। और अफगान तालिबान ने भी अपने जितने भी एयरपोर्ट थे उनको खोल दिया है ताकि जो लोग जाना चाहते हैं वो यहाँ से अमन के साथ चले जाएं, क्योंकि काफी दिनों से यहाँ पर ये तमाम चीजें चल रही थी जिसकी वजह से ब्लॉक हुआ था हर काम। लेकिन अफगान तालिबान ने इन लोगों को जाने दिया है और इनको बाकायदा कहा भी है अगर आप जाना चाहते हैं तो यहाँ से
میں جا سکتے ہیں۔ اور دوسری طرف ناظرین، امریکہ نے بھی اب افغان طالبان سے ریکویسٹ کی ہے کہ ہماری ایمبیسی جو افغانستان کے اندر موجود ہے اس کو خراب نہ کیا جائے اور امن قائم کیا جائے اور وہاں پر نرمی برتی جائے، سختی نہ کی جائے۔ اب امریکہ بھی مان چکا ہے کہ افغان طالبان کی حکومت قائم ہونے والی ہے، اس لیے افغان طالبان سے خود ریکویسٹ کر رہا ہے۔ دوسری طرف ناظرین، چین وہ ملک ہے جس نے سب سے پہلے افغانستان کو یعنی کہ افغان طالبان کی حکومت کو تسلیم کیا تھا اور انہوں نے بھرپور ان کا ساتھ بھی دیا تھا، اس لیے چین کے ساتھ افغان طالبان کے تعلقات اچھے ہیں، بلکہ یہاں تک کہ جو معدنیات افغان طالبان کو ملی ہے بارے میں بھی باقاعدہ چین ان کی مدد کرے گا اس کو نکالنے کے دوران۔ اور دوسرے دنیا میں دوسرے بھی جتنے ممالک ہیں وہاں پر بھی اب افغان طالبان کے یعنی کہ اس کو ایکسپٹ کرنا شروع کر دیا ہے اور بہت سارے ملک اس کو قبول کرنا شروع ہو گئے ہیں کہ افغان طالبان جو چاہتے ہیں اسلامی حکومت یہاں پر قائم ہو تو یہ اسلامی حکومت ہی بنے گی۔ افغانستان کے اندر اسلام کی حکومت قائم ہونی چاہیے اور اس حکومت کو بہت سارے ملکوں نے تسلیم کرنا شروع کر دیا ہے۔ اور امیر اللہ صالح، ناظرین، اس کے بارے میں بھی ایک بڑی خبر سامنے آئی ہے جو پاکستان کے بہت زیادہ خلاف تھا اور پاکستان اور افغان طالبان کو دشمن سمجھتا تھا اور یہ کابل حکومت کا ایک بہت بڑا جنرل سمجھا جاتا تھا۔ اس نے بھی کابل سے بھاگ کر تاجکستان چلا گیا ہے اور وہاں پر جا کر باقاعدہ کہہ رہا ہے، حالانکہ خود یہاں سے بھاگ چکا ہے اور اس کے لیے بہت ہی شرمندگی کی بات ہے کہ اپنے ملک کو چھوڑ کر دوسرے ملک میں بیٹھا ہوا ہے اور اپنے لوگوں کو سپورٹ کرتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ ہم ساتھ ہیں، اپنی جنگ جاری رکھو۔ اپنی تو جان اس نے بچا لی، باقی لوگ جو نیچے کام کرنے والے فوجی سپاہی ہیں ان کے بارے میں کچھ بھی نہیں سوچا اور انہیں وہاں سے بیٹھا ہوا ہدایات کر رہا ہے۔ یہ اس کے لیے بہت ہی انسلٹ کی بات ہے، لیکن یہ اپنی جان بچا کر اپنی فیملی کے ساتھ تاجکستان بھاگ چکا ہے۔ دوسری طرف ناظرین، افغان طالبان کا کہنا ہے کہ ہم بھارت کی جتنی بھی ایمبیسیاں افغانستان کے اندر موجود تھی اس نے تمام کی تمام بند کر دی ہیں۔ اس کا کہنا ہے کہ بھارت نے ہمارے خلاف جو اسلحہ اشرف غنی کو دیا تھا استعمال کرنے کے لیے، ہمیں تباہ و برباد کرنے کے لیے، اس لیے ہم انڈیا کے ساتھ کوئی بھی تعلقات قائم نہیں کرنا چاہتے، اس لیے انہوں نے جتنی بھی یہاں پر ایمبیسیاں تھی وہ سب کی سب بند کر دی ہے اور بھارت نے بھی جو دوسروں کے لیے سوچا تھا خود اس کے ساتھ ویسا ہی ہو چکا ہے، یعنی کہ وہ تمام کی تمام ایمبیسیاں جس کے ذریعے وہ جاسوسی کرتا تھا اور پاکستان کے خلاف بھی خبریں حاصل کرتا تھا، اب وہ تمام کی تمام بند ہو چکی ہیں اور یہاں پر اب اس کا کوئی بھی ایک بندہ رہنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ دوسری طرف افغان طالبان کا بھی کہنا ہے کہ ہم یہاں پر کسی کو بھی نہیں رہنے دیں گے، اس لیے بھارت بہت زیادہ پریشان ہے کہ اس نے اشرف غنی کی مدد تو کی افغان طالبان کے خلاف لیکن حاصل کچھ بھی نہ ہوا، اور نہ صرف اسلحہ یہاں تک کہ اپنے طیارے اور ہوائی جہاز یعنی کہ ہیلی کاپٹر بھی ان کو دیے، لیکن اب وہ تمام کے تمام بیکار چلے گئے ہیں، ان کے خلاف کچھ بھی استعمال کرنے کی ضرورت نہیں آئی کیونکہ افغان طالبان نے تباہ و برباد ہر چیز کر دی ہے اور یہاں تک کہ بہت سارے علاقوں کو فتح کر لیا ہے اور بھارت کے ایجنسیاں تک بند کر دی ہیں، اور بھارت کے ساتھ اسی طرح ہونا چاہیے۔ یہ ہمیشہ دوسرے ملکوں کا برا سوچتا تھا، اس نے کشمیر کے ساتھ جو کیا وہ آپ کے سامنے ہے، اس کے علاوہ پاکستان کے ساتھ بھی کوئی نہ کوئی اس طرح کی چال چلتا رہتا تھا۔ ناظرین، آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ جو افغان طالبان اتنی تیزی کے ساتھ کامیابی حاصل کر رہے ہیں ان کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ اور دوسری طرف اشرف غنی کا جو اسماعیل خان تھا اس نے جو افغان طالبان کے ساتھ شمولیت اختیار کر لی ہے، اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اور دوسری طرف بھارت کے ساتھ کیا ہونا چاہیے؟ ان کی جو ایمبیسیاں افغان طالبان نے بند کر دی ہیں ان کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا اور لائک کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔